तो करेंगे लेकिन कभी जताएंगे नहीं। पूरी सीरत तैयबा का मुताला कर डालो, अल्लाह के रसूल ने कभी एहसान करके जताया। जिसने जिंदगी भर गाली दी, अम्मा आयशा पर तोहमत लगाई, अब्दुल्ला इब्ने उबय इब्ने सलूल, लेकिन जब वो भी मरता है तो उसका बेटा मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास आता और कहता है, आए अल्लाह के नबी, मेरा बाप मर चुका है, मैं जानता हूं कि उससे आपको दिली तकलीफ पहुंची है, मैं ये भी जानता हूं कि वो जन्नती नहीं है, लेकिन अल्लाह के नबी, बाप बाप होता है, मोहब्बत मुझे खींच के लाई है, दफनाने से पहले मैं चाहता हूं कि जो चादर या कमीज आप पहने हुए हैं, ये चादर या कमीज अगर आप दे दें और मैं अपने बाप के कफन की जगह पर आपकी ये चादर, आपकी ये कमीज डाल दूं, तो आपका क्या बिगड़ जाएगा? शायद इस कफन की वजह से मेरे बाप के आजाब में कुछ कमी हो जाए। अरे अल्लाह के रसूल, मैं उस चौखट पर आया हूं जहां से कोई खाली हाथ नहीं गया। अल्लाह के नबी उठे थे और वो चादर उठाई, अपने जिस्म से उतारी और वो चादर अब्दुल्ला इब्ने उबय के बेटे को दे दी। यहां ये मंजर देखने के लायक है। हजरत उमर ने वो चादर छीन ली अब्दुल्ला इब्ने उबय के बेटे से और कहने लगे, अय अल्लाह के नबी, ये क्या गजब कर रहे हैं? क्या भूल गए अब्दुल्ला इब्ने उबय को, जिसने आपकी बीवी, सारी दुनिया के मुसलमानों की मां अम्मा आयशा पर जिना की तोहमत लगाई, गंदा इल्जाम लगाया। आपको जब मदीना पहुंचे और एक जंग के मौके पर आपको सबसे बड़ा जलील इंसान का और ये कहा था, ला युखरिजन्नल अज़्ज़ु मिनल अज़ल, सबसे बड़ा इज्जत वाला यानी मैं सबसे बड़े जलील को यानी मोहम्मद को अपने मदीने से निकाल देंगे। आपको जलील नहीं बल्कि अजल कहा था, सबसे बड़ा जलील इंसान आपको कहा, और आप उस शख्स को चादर दे रहे हैं। आपने फरमाया, उमर, जिसको मैंने चादर दे दी, तुम कौन होते हो लेने वाले? आए अब्दुल्ला इब्ने उबय के बेटे, जा इस चादर को ले जा। और उमर को ये कहकर खामोश कर दिया, आए उमर, अगर मेरी चादर या मेरी कमीज उसकी कफन की जगह पर पहना दी जाए और उसको दफना दिया जाए और उसके दफनाने के बाद अगर मेरे कमीज या चादर से अल्लाह उसके आजाब में कमी कर दे तो मेरा क्या बिगड़ जाएगा और मेरी रहमत में क्या कमी आ जाएगी? मेरे भाइयों, जिंदगी भर जिसने सताया नबी अकरम, उसके बारे में क्या था, क्या विश्वास, क्या बिलीव रखते हैं और क्या नजरिया, क्या आइडियोलॉजी, अगर उसके अजाब में कमी हो जाए तो मेरा क्या बिगड़ जाएगा? उसने पहना दिया। लोगों ने कहा, जो कमीज दे सकता है वो तेरे बाप का जनाजा क्यों नहीं पढ़ा सकता? अरे कहो, अगर नबी ने जनाजा पढ़ा दिया तो समझ लो तेरे बाप की मगफरत हो जाएगी। वो आया, कहने लगा, अल्लाह के रसूल, चादर दे सकते हैं तो मेरे बाप का जनाजा क्यों नहीं पढ़ा सकते? आप चलिए और मेरे बाप की नमाज जनाजा पढ़ा दीजिए। अल्लाह के रसूल उठ गए, उसके लाश की डेड बॉडी के पीछे खड़े हो गए। इधर उमर फारूक ने थोड़ी सी जिद की, अल्लाह के रसूल, हम लोग पढ़ लेंगे, आप हट जाइए, कम से कम इस मुनाफिक का तो जनाजा मत पढ़ाइए। इतनी जिसने आपके साथ इतनी बुरी बुरी हरकतें की हैं, आपको 50-50 दिन तक रुलाया हो, आपकी बीवी अम्मा आयशा पर इतना घिनौना और गंदा इल्जाम लगाकर आपको अम्मा आयशा को रुलाया हो और आप उसका जनाजा पढ़ाने के लिए खड़े हो गए। पीछे से पकड़े हुए हैं अमीरुल हजरत उमर और खींच रहे हैं कि अल्लाह के नबी, मैं इसका जनाजा नहीं पढ़ाने दूंगा। और आप कह रहे हैं, उमर छोड़ दो, अगर मेरे दुआए मगफरत से, अगर मेरी जनाजे की नमाज पढ़ा देने से अगर अल्लाह इसके बाप के अजाब में कमी कर दे तो मेरा क्या बिगड़ जाएगा? मेरी रहमत में क्या कमी आ जाएगी? अल्लाह ने तो मुझे रहमती बनाकर भेजा है, मेरी रहमत में क्या कमी आ जाएगी? आप खड़े हो गए, लेकिन थोड़ी देर के बाद हट गए, जनाजे की नमाज नहीं पढ़ाई, हट गए और कहा, अब्दुल्ला इब्ने उबय का बेटा कहाँ है? कहा, मैं ये हूँ। अल्लाह के नबी, क्या हुआ? फरमाया, अब्दुल्ला, मैं तो तेरे बाप का जनाजा पढ़ाने के लिए तैयार ही था, लेकिन अर्श वाले ने मुझे मना कर दिया। आए अब्दुल्ला, अभी आसमान से जिब्रील आए और मुझे कह कर गए, 70 मर्तबा भी अगर आप इसकी दुआए मगफिरत करेंगे तो अल्लाह इसको बख्शेगा नहीं। आप अपने दुश्मन को माफ कर सकते हैं, अल्लाह अपने महबूब हबीब के दुश्मन को माफ करने के लिए तैयार नहीं है। आए अब्दुल्ला इब्ने उबय के बेटे, अब कोई गुंजाइश बाकी नहीं रह जाती जब अल्लाह ने मना कर दिया। मेरे प्यारे साथियों, आपने एहसान किया लेकिन जिंदगी भर कभी जताया नहीं।
اور یہاں سے اخلاق بھی سمجھ میں آتا ہے. کیا اخلاق تھا جناب محمد رسول اللہ کا, کیا کردار تھا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. ہم ذرا تصور کریں اور دیکھیں, اور پھر اس عیسائی, اس کرسچن رائٹر کی بات کو دیکھیں کہ پوری دنیا میں سب سے اچھا مذہب اگر کوئی ہے تو وہ اسلام ہے, اور پوری کائنات میں, پوری دنیا میں سب سے بدتر کوئی قوم ہے تو وہ مسلمان ہے. کہیں ایسا تو نہیں کہ اسی اخلاق کو ہم نے چھوڑ دیا ہے اور اسی لیے ہم سب سے بدتر قوم بن کے رہ گئے. ابھی دیکھیے گا ہمارے اخلاق کا حال یہ ہوگا. اب شاید میرے بولنے کے بعد کچھ سمجھ جائے کہ یہاں مولانا بول رہے ہیں, ہم سلفی ہیں, سیلفی والے نہیں ہیں. ابھی جرجی صاحب تقریر ختم کریں گے, اسٹیج کی طرف لوگ بڑھ کے آئیں گے, سیلفی کھینچیں لیں گے, ابھی پتہ چل جائے گا اصغر علی امام مہدی حفظہ اللہ کی تقریر کا کیا اثر ہوا آپ کی زندگی پر. ابھی پتہ چل جائے گا ہارون صاحب کی تقریر کا کیا اثر ہوا آپ کے اوپر, ناظم اجلاس کی تقریر کا کیا اثر ہوا آپ کے اوپر, جرجی صاحب کی تقریر کا کیا اثر ہوا آپ کے اوپر. ابھی تقریر کا اختتام اور تقریر کی اینڈنگ ہمیں بتا دے گی کہ کتنے % ہم نے عمل کرنا شروع کیا. ذرا تصور کیجئے ہم کتنا سنتے ہیں. ابو ہریرہ کی زندگی پر نظر ڈالیں. مدینہ گئے, بخاری میں یہ واقعہ آیا ہے, مدینے کے لوگوں نے کہا ابو ہریرہ بڑے دنوں کے بعد آئے ہو, کوئی ایسی حدیث سناؤ جس کو تم نے اللہ کے رسول سے سنا ہو. ابو ہریرہ فرماتے ہیں لوگوں آؤ میں تمہیں ایک ایسی حدیث سناؤں جس کو میں نے اللہ کے رسول سے سنا. میرے اور اللہ کے رسول کے درمیان کوئی تیسرا آدمی نہیں تھا. اتنا کہا اور ایک دردناک چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئے. یہ کیا؟ لوگوں نے کپڑے سے سہلانا شروع کیا, ان کا پسینہ پوچھا, پانی کے چھینٹے مارے, تھوڑی دیر کے بعد ہوش آیا. فرمایا لوگوں ہاں میں یہ سنا رہا تھا, لوگوں ایک حدیث سنو, میں نے اللہ کے رسول سے سنا ہے, میرے اور اللہ کے رسول کے درمیان کوئی تیسرا آدمی نہیں تھا, میں اور اللہ کے رسول بس 2 ہی لوگ تھے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا, اتنا کہا اور پھر ایک دردناک چیخ ماری اور بے ہوش ہو کے دوبارہ گر گئے. پھر تھوڑی دیر کے بعد ہوش آیا. اس کے بعد لوگوں نے کہا نہیں نہیں اے ابو ہریرہ طبیعت خراب ہے آپ کی, چھوڑ دیجئے, کوئی ضروری نہیں ہے, بعد میں کبھی پھر دیکھیں گے. آپ بار بار غشی تاری ہو جاتی ہے آپ کے اوپر. فرمایا لوگوں نہیں سنو سنو, نہیں نہیں لوگوں سنو, میں نے اللہ کے رسول سے سنا ہے, میرے اور اللہ کے نبی کے درمیان کوئی تیسرا آدمی نہیں تھا. اللہ کے نبی نے فرمایا جہنم سب سے پہلے 3 قسم کے لوگوں سے دہکائی جائے گی, اور جہنم میں سب سے پہلے شہید کو ڈالا جائے گا جس نے میری راہ میں, جس نے شہادت تو حاصل کی ہوگی, اپنی جان کا نذرانہ تو دیا ہوگا, لیکن اس نے میری رضامندی کے لیے شہادت نہیں حاصل کی ہوگی, بلکہ وہ اس لیے میدان کارزار میں گیا ہوگا تاکہ لوگ اسے بہت بڑا بہادر کہیں, لوگ اسے بہت بڑا جری کہیں. وہ مارا گیا, وہ شہید جہنم میں جائے گا. دوسرا اس امیر سے جہنم جلائی جائے گی جس نے صدقہ و خیرات تو بہت کیا ہوگا لیکن لوگوں کو دکھانے کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے نہیں, لوگ اسے بہت بڑا دانی اور بہت بڑا خیرات کرنے والا, صدقہ دینے والا کہیں. دنیا میں جو چاہتا تھا وہ ملا, اس امیر کو جہنم میں ڈالا جائے گا. اور تیسرے نمبر پر عالم قرآن اور عالم حدیث کو جہنم میں ڈالا جائے گا جس نے لوگوں میں لمبی لمبی تقریریں کی ہوں گی, لمبی لمبی کتابیں لکھی ہوں گی, بہت واضح و نصیحتیں کی ہوں گی, لیکن اس لیے نہیں کہ اس کو ثواب ملے, بلکہ اس لیے کہ لوگ اسے بہت بڑا مقرر کہیں, بہت بڑا خطیب کہیں, بہت بڑا محرر کہیں, بہت بڑا مصنف کہیں. اس لیے وہ لوگوں کو حدیث سناتا تھا کہ لوگ مجھے بہت بڑا عالم کہیں. ایسے عالم سے جہنم سلگائی جائے گی. لوگوں میں تم میں سب سے زیادہ حدیثوں کا بیان کرنے والا ہوں. ابو ہریرہ کہتے ہیں لوگوں میں تم میں سب سے زیادہ حدیثوں کا بیان کرنے والا ہوں, اور مجھے ڈر لگتا ہے کہ ابو ہریرہ کو جہنم میں نہ ڈال دیا جائے, ابو ہریرہ سے جہنم نہ سلگائی جائے. اتنا کہا اور پھر بے ہوش ہو گئے زمین